अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज एक और कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। चलते हैं आज की कहानी की जानिब। गंदम की सुनहरी बालियों बालियों सी सुनहरी रंगत वाली लड़की आज फिर मंजू के ख्वाब में आ टपकी। और आज फिर वो परेशान सूरत, आंखों में आधी आधी नींद भरे उठ के अपने ख्वाब को सोचने बैठ गया। अजीब ही मामला दरपेश था उसे। कितने दिनों से वो खुद को एक बेवा के सैर से निकालने में नाकाम हो रहा था। भारा सर को झटकता, ख्याल तब्दील करने की भरपूर कोशिश करता, मगर बेसूद। ज़ैनब फिर से कोई दरवाज़ा खोलकर उसके जहन के दरीचों में घुस आती। ख्यालात की बला खानों में आंचल लहराती, मंजू की धड़कनें अथल पथल करती रहती। अब तो दिमाग के साथ दिल की रियासत पर भी ज़ैनब ने ज़बरदस्ती अपनी राह जमा ली थी। गोया मंजू के दिल और दिमाग की वही अकलौती वारिस हो। मंजू खुद को समझाता, कोसता और मलामत करता कि अब तो कीर की तरफ रुख किए बैठे हो। जब वक्त था तब तो चिरागों में तेल न था, तो अब क्या सूझी तुझे इश्क लड़ाने की। दुनिया हंसेगी तुझ पे। महल्ले में किसी को भनक भी पड़ गई तो कितना कोसेंगे। अंधे को दुनिया देखने के लिए दो आंखें दरकार होती हैं, और बिनाओं को बेतंगड़ बनाने के लिए सिर्फ एक बात। कोई किनारा मिला नहीं कि मखलूक के हाथ ठठा लगाने को शुगल आ गया। मंजू को अपने दिलो दिमाग से ये लड़ाई पिछले एक हफ्ते से जारी थी। दिन भर खुद से लड़ता, अपनी कैफियत पर काबू पाता, अपनी बेमहार सोचों के धारे में बहता रहता, मगर शाम पड़ते ही खुद पे लगाए गए सारे पहरे तोड़कर इसके कदम ज़ैनब के कूचे की ओर उड़ जाते। कोई पहर वो ज़ैनब के सिर्फ एक झलक देखने को यहाँ वहाँ टहलता, हीले बहानों से गुजार देता। ऐसा हरगिज़ न था कि कमज़ोर वजूद और दरमियाने कद का मालिक बूढ़ा मंजू कोई रंगीन मिजाज शख्स रहा था। जवानी के दौरे क़यामत में भी उसकी तबीयत में रुमानियत मफकूद थी, बल्कि उसने तो अपने शबाब में भी ऐसी कोई कहानी ना छोड़ी थी जो मंजू का नाम ज़बान इज़्ज़त आम लाने का बहस बनती। वो तो इस कदर सादा और कम गो तबीयत का मालिक था कि अपना हक और हिस्सा तलब करने से पहले भी 100 बार सोचा करता। पैदा हुआ तो बाप ने बड़े चाव से इसका नाम मंजूर अहमद रखा, मगर माँ पैदाइशी तोतली थी, सो इसकी ज़बान मंजूर से आशना ना हो सकी। मंजूर पहले अपनी माँ और फिर रफ्ता रफ्ता सब के लिए मंजूर बन गया, और कुछ सालों बाद मंजूर भी मुख्तसर होकर मंजू बच गया। घर की पहली और इकलौती नौरीना औलाद होने के नाते मंजू के हिस्से में वालदैन की तरफ से बेपनाह मोहब्बत अपनायत आई। मंजू के बाद दो दो साल के वक्फों से 3 बेटियां हुईं। अभी 10वां दर्जा भी पास ना किया था। माँ बाप अपनी तीनों बेटियों का बोझ और जिम्मेदारी मंजू के कमज़ोर कंधों पर डाल के अपने खालिक की हकीकी से जा मिले। वालदैन के गुजर जाने के बाद मंजू ने अपनी पढ़ाई अधूरी छोड़कर और 4 पैसे जोड़कर महल्ले में छोटी सी दुकान डाल दी। दिन भर दुकानदारी करता और रात गए दर बंद कर कर घर लौटता। थकन इतनी ज़्यादा होती कि बहनों से भी ना बांट पाता और चारपाई पर कमर टिकाते ही सुध बुध जाती। अगले दिन का सूरज उभरने से कबल मंजू फिर अपनी छोटी सी दुकान पर बैठा होता। ज़िंदगी यूं ही घन चक्कर बनी रही और जाने कितने सालों दबे पाँव बीच में से खिसक गए। घर में पीछे बैठी 3 जवान और कुंवारी बहनों का पास था या आखिरी दर्जों की पहुंची हुई मंजू की शराफत कि अपनी गली से गुजरते हुए भी निगाहें ज़मीन पर रख के चलता। किसी मुटियार से इश्क लड़ाता, किसी गैर औरत पर पड़ जाने वाली बेख्तियार नज़र के अलावा दूसरी निगाह भी डालना भी हराम समझता था कि घर में अपनी भी 3 जवान बहनें बैठी हैं। महल्ले भर में मंजू की शराफत ज़रबुल मिसल थी, और माएँ अपनी जवान बेटों को मंजू की मिसाल देकर शराफत के सबक पढ़ाती। कभी खुद को संवारने की तमन्ना ना रही, कभी बालों को तेल लगाया, ना कभी किसी ने मंजू को खुशबू लगाकर घर से बाहर निकलते देखा। हमेशा मिट्टी रंग कपड़े जेब तन किए। एक बार ईद शवाल पर बहनें मंजू के लिए कड़कड़ाते हुए सफ़ेद थान से जोड़ा कटवा के लाईं, तो मंजू ने पहनने से इनकार कर दिया और बोला, मन मैला हो तो तन पे उजले कपड़े डालने से भला क्या हासिल। दुकान छोटी सी थी, आमदन कम थी और महंगाई ज़्यादा। फर्नीचर और सोने के भाव आसमान से बातें करते थे। तीनों बहनें मंजू से भारा अपनी शादी के इसरार करती, मगर मंजू ने जैसे कसम खा रखी थी कि जब तक तीनों बहनों के हाथ पीले नहीं होते वो अपने सर पर सेहरा नहीं सजाएगा।
2 بہنوں کے فرض سے سرخرو ہوئی اور تیسری بہن کی برات اٹھنے کی تک منجو اپنی عمر کے اس حصے میں آ پہنچا کہ اسے اپنی شادی کا سوچ کر بھی ہنسی آ جاتی۔ اس نے اپنے اکیلے پن پر جو ہے صبر کر لیا تھا۔ عجیب ہی کوئی سادگی اور خلوت پسندی بھری تھی اس کی طبیعت میں۔ 2 وقت کی روٹی ہوٹل سے کھا لیتا مگر کسی پر بوجھ بننا منجو کی ہرگز گوارا نہ تھا۔ اہل محلہ میں کوئی بڑے بزرگوں نے منجو کو پاس بٹھا کر سمجھایا اور شادی کا مشورہ دیا مگر منجو مانا ہی نہ۔ وہ اس حقیقت کو تسلیم کر چکا تھا کہ اب خواب دیکھنے کی عمر جو ہے وہ گزر چکی۔ یوں ہی تنہا رہنے کی عادت اب اس قدر ہی پختہ ہو چکی تھی کہ وہ اپنے گھر میں کسی نئی ہستی کا وجود اضافی سمجھتا۔ بالآخر بڑے بزرگوں کے ساتھ ساتھ بہنوں کے اصرار بھی دم توڑ گیا اور وہ اپنی اولاد اور زندگی کے بکھیڑوں میں یوں الجھ گئیں کہ مہینوں اکلوتے بھائی کی خیر خبر لینا یاد نہ رہتا۔ زندگی اپنی مخصوص ڈگر پر چلتی رہی اور منجو کا سر مکمل سفید ہو گیا۔ ڈھونڈنے سے بھی کوئی کالا بال نہ ملتا۔ اس نے زندگی کے 5 اشرے بھی گئے برسوں میں پورے کر لیے تھے اور اب چھٹے کی طرف دوڑ تھی۔ اب تو اس کا اپنا شمار بھی محلے کے بڑے بزرگوں میں ہونے لگا تھا اور چھوٹے لڑکیاں لڑکے سب اسے چاچا منجو کے نام سے مخاطب کرتے۔ پھر اب اس بڑھاپے میں دل پر ایسی کیا کیفیت آ پڑی کہ وہ زینب کی اداس آنکھوں میں جا گرا۔ ابھی ہفتہ بھر پہلے ہی اس نے محلے کی ایک شادی میں سیاہ لبادے میں ملبوس مغموم صورت اداسی کے مجسمے کو دیکھ لیا۔ تب ہی سے آرام ہو جو رات کو مکمل آنکھ لگی ہو یا دن میں دکان پر بیٹھے چین آیا ہو۔ رات کو بستر پر کروٹیں بدلتا رہتا اور دن میں دکان پر پہلو۔ اندر ایک کشمکش تھی جو بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ اس نے ہر ممکن کوشش کی کہ اس نئی نویلی محبت کے اصرار کو دل میں ہی دبا دے مگر بے سود۔ باہر نکلتا تو گھبراہٹ بڑھ جاتی کہ کوئی اس کی آنکھوں میں زینب کی تصویر نہ دیکھ لے یا پھر اس کے چہرے پر درج اس کا بھید ہی نہ جان لے۔ ہفتے بھر سے یہی حال تھا۔ دن بھر زینب کو سوچتا، رات ہوتی وہ منجو کی پلکوں پر آ بیٹھتی اور پھر منجو ستارے گننا شروع کر دیتا۔ گنتی بھول جاتی اور خیال ٹوٹ جاتا تو خود کو ڈانٹتا کہ یہ کیا بچپنا تھا، منجو کچھ تو ہوش کر۔ مگر شام ہوتے ہی وہ سارے عہد توڑ کر ایک بار پھر زینب کو دیکھنے راٹ پر جا پہنچا۔ منجو دن رات اس کے یک لمحاتی درشن کے لیے بے چین رہتا اور جب زینب سر پر گھڑا رکھے کچھ فاصلے سے گزرتی تو منجو کی دھڑکنیں بے ترتیب ہونے لگتیں۔ ٹانگوں نے کانپنا شروع کر دیا۔ اس نے روز کی طرح خود کو ہمت بڑھائی اور بات کرنے کے لیے آگے بڑھنے پر اکسایا مگر زمین نے منجو کی ٹانگیں جکڑ لیں اور اس کی سانسیں یوں اتھل پتھل ہونے لگیں جیسے وہ دمے کا پرانا مریض ہو۔ زینب گھڑے سمیت گزر گئی اور منجو روز کی طرح خود کو کوستا ناکام اور نامراد واپس لوٹ آیا۔ کوئی 4 ماہ بھی نہ گزرے ہوں گے کہ بوڑھے منجو کو سچ میں سانس کی تکلیف رہنے لگی۔ رات کو سوئے سے اٹھتا اور گلا پکڑ کر بیٹھ جاتا۔ زیادہ چلنے یا کام کرنے سے سانس پھولنے لگتی۔ صبح کی چہل قدمی بھی موقوف ہو گئی اور زینب کے یک لمحاتی درشن بھی چھوٹ گئے مگر منجو نے اپنے مزاج مطابق لالت کی خبر تک کسی کو نہ دی، یہاں تک کہ مستقل طور پر بستر میں پکڑ لیا۔ حالانکہ حکیم صاحب کا نسخہ بھی باقاعدگی سے لے رہا تھا مگر جوں دوا کی مصادق مرض بڑھتا گیا۔ کیوں بوڑھے ہو گیا تیرا عشق پورا؟ سمدو نے 4 دن یار کی دکان بند دیکھی تو گھر چلا آیا۔ یہ وہ منجو تو نہیں تھا بلکہ جیسے منجو کی جگہ بستر پر ہڈیوں کا پنجرا کسی نے رکھ دیا ہو۔ کمرے کی بے ترتیبی عروج پر تھی۔ کونے میں رکھے گھڑے کا پانی پیندے سے لگا تھا۔ عشق کہاں پورا ہوتا ہے سمدو، دن پورے ہو جاتے ہیں بندے کے۔ ایک زندگی ناکافی ہوتی ہے پورا عشق جینے کے لیے، بس اتنی سی ہمت تھی تجھ میں کہ 4 ماہ میں بستر پکڑ لیا۔ سمدو عیادت کو آیا تھا مگر نشتر جو بہانہ اب بھی نہ بھولا۔ منجو کے لب بمشکل تبسم میں کھل سکے۔ میں نے سوچا تھا بڈھے کا عشق کوئی نیا چاند چڑھائے گا، کوئی نیا گل کھلائے گا، محلے کے ہاتھ کوئی نیا شگوفہ آئے گا، مگر تو نے مجھے بالکل ہی مایوس کیا۔ بڈھے دل تو بہت کرتا تھا سمدو مگر زینب کی رسوائی کا خیال آ جاتا بس۔ پہلے ہی وہ کرم جلی بھری جوانی میں اپنا سہاگ لٹا بیٹھی، اب مزید بدنام ہو جاتی۔ منجو نے کھانستے ہوئے جواب دیا۔ سانس پھر سے اکھڑنے لگی۔ اچھا سن، سانس کا کچھ بھروسہ نہیں، کب چھوٹ جائے۔ اکیلا جی ہوں، مر کب جاؤں تو یہ صندوق تم سنبھال لینا۔ سمدو نے منجو کی ساری سنجیدگی ایک بار پھر کہہ کے میں اڑا دی
मगर बूढ़ा मंजू ठीक तीसरे रात के तीसरे पैर सच में मर खप गया। बेज़रर मंजू ने जिस खामोशी से ज़िंदगी गुजारी थी उसी खामोशी से दुनिया छोड़ भी दी। समदू को गहरा सदमा लगा। वो अब भी बेयकीन था, इतना रोया कि चुप कराने वाला कोई न था। बहनें, भांजे, अहले महल्ला सब मंजू के घर में इकट्ठे हो गए। मंजू को कब्र में उतारने के तीसरे दिन समदू ने अपने पैसों से यार की खैरात की, ख़त्म कुरान पढ़वाया और संदूक अपने घर ले गया। खोल के देखा तो अंदर मंजू के 4 तह लगे कपड़े, नज़र का चश्मा, सुरमा सिलाई, कुछ पैसों और एक कागज़ के सिवा कुछ भी न था। कागज़ खोल के देखा तो लिखा था, सुन यारा, मेरी बहनें अपनी ज़िंदगी में खुश खुरम और आसूदा हाल हैं। अपनी ताकत और इस्तात के मुताबिक बहनों के लिए बहुत कुछ किया। अब ये एक संदूक बची है, ये तुम्हारी हुई। 4 जोड़े हैं, किसी बेलिबास फ़कीर को दे देना। कुछ पैसे रखे हैं, मेरी जुमेरात करवा देना। ऐलान करवा देना कि मंजू ने दुकान का कर्ज सब मकरूज़ों को बख्श दिया है, इसे भी दिल से बख्श दीजिए। ये घर और दुकान ज़ैनब के नाम करवा रहा हूँ। देख, तेरा यार होना, हो सके तो अपने बड़े बेटे का निकाह ज़ैनब से पढ़वा देना। कब्र में तेरे बूढ़े यार की रूह को सुकून मिल जाएगा। तहरीर ख़त्म हो चुकी थी। समदू ने पुरनम आंखों के साथ कागज़ की तह लगाकर वापस संदूक में रखा और ज़ेरे लब बड़बड़ाने लगा। उम्मीद है आज की कहानी आपको बहुत पसंद आई होगी। आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।